बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलिहि व अस्हाबिहि व बारिक वसल्लिम। जी मेरे प्यारे बच्चे, आप लोग कैसे हैं? ठीक है। माशाअल्लाह, अल्लाह पाक ऐसे ही आप लोगों को सलामत, हंसता खेलता बोलता ही रखे। आज हम लोग अपने आतिश ईमान चैनल पर एक मुख्तसर सी प्यारे प्यारे बच्चे आपके सामने महफिल मिलाद करेंगे। और वो महफिल मिलाद की शब बारात, शबान का महीना शुरू हो चुका है। और शबान का महीना किसका महीना होता है? हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का। तो आज हम हुजूर की निस्बत से मुख्तसर सी महफिल करेंगे। तो अपनी महफिल का आगाज करने से पहले सबसे पहले मैं तिलावत कुरान पाक पेश करने के लिए गुजारिश करूंगी मुस्तफ़ा इमरान से। देखिए, मुस्तफ़ा नाम भी मुस्तफ़ा है और आज की निस्बत भी महफिल की हुजूर की है। तो मुस्तफ़ा इमरान से गुजारिश करूंगी कि तिलावत कुरान पाक पेश कीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर्रहीम मालिकी यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। आमीन। सुभान अल्लाह। ये थी हुजूर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की शान में हमदे बारी ताला। और सब अब मेरी बच्चियां बहुत ही खूबसूरत हुजूर पुरनूर सरवर कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुलहाए अक़ीदत पेश करेंगे। तो जी मेरी प्यारी बच्चियों, तैयार हैं आप लोग नात सुनाने के लिए? जी। तो जी शुरू कीजिए नात। दुरूद पढ़ते हैं पहले। मौलाया सल्ली व सल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबिका खैरिल खल्क़ि कुल्लिहिम। मौलाया सल्ली व सल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबिका खैरिल खल्क़ि कुल्लिहिम। मुहम्मदुन सय्यदुल कौनैन
भटकी हुई प्यास हूँ, समंदर भटकी हुई प्यास हूँ, मेरा घर खाक पर और तेरी राह गुजर, मेरा घर खाक पर और तेरी राह गुजर, तू को जा मन को जा, हकीकत में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त और हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अल्लाह ने जो मुकाम अता फरमाया है, उस मुकाम तक कोई भी नबी आज तक नहीं पहुंच सका, क्योंकि हुजूर को मेराज भी नसीब है। एक वाहिद ऐसे नबी है जिनको तो अब चलते हैं अपने बच्चों की जानी। बच्चों से पूछते हैं कि किस नात की प्रैक्टिस की है आप लोगों ने। तो जी प्यारे बच्चों, कौन सी नात आज आप पेश करेंगे आतिश ईमान पे? सारे देखने वालों को कौन सी नात पेश करेंगे? हाँ, हस्बी रब्बी। चले शुरू कीजिए फिर। हस्बी रब्बी जल्लल्लाह मा फी क़ल्बी गैरुल्लाह, नूरे मोहम्मद सल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह। हस्बी रब्बी जल्लल्लाह मा फी क़ल्बी गैरुल्लाह, नूरे मोहम्मद सल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह। जो दुलाए हबशी है, सरवरदी का प्यारा है, दुनिया के हर आशिक की आंखों का वो तारा है। जुल्म हुए कितने उन पर, सीने कर रखा बस्तर, फिर भी ज़बां पे जारी रहा, ला इलाहा इल्लल्लाह। हस्बी रब्बी जल्लल्लाह मा फी क़ल्बी गैरुल्लाह, नूरे मोहम्मद सल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह। जो बिलाले हबशी है, सरवरदी मुबारक जो पता क्या करती है, मेरे आने से पहले क्या छुपके छुपके करती थी। जब मैंने जब कुरान पढ़ा, सुन के कलामे पाक खुदा, दिल ये उमर का बोल उठा, ला इलाहा इल्लल्लाह। हस्बी रब्बी जल्लल्लाह मा फी क़ल्बी गैरुल्लाह, नूरे मोहम्मद सल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह।
प्यारे बच्चों, आप लोगों को पता है कि शब बारात यानी कि शबान के महीने में शब बारात आती है। ये वो ख़ास रातों में इसका शुमार है और सबसे बड़ी रात है। इस दिन पूरे साल जिन्होंने मरना, मुख्तसर सा और मेन चीज़ें आपको बताऊंगी बेटा कि शब बारात में जिन लोगों ने इस साल में 2022 में जिन लोगों ने मरना है, वो एक आसमान पे अल्लाह पाक के पास एक दरख्त है बहुत बड़ा सा, और उस दरख्त के जो पत्ते हैं, जिसके दरख्त के पत्ते नीचे गिर जाते हैं, वो उस साल अल्लाह के पास चला जाता है, और जिसका पत्ता उस दरख्त से गिरता नहीं है, वो उस साल जीता है। तो आप लोगों ने देखा होगा शबान जैसे जैसे करीब आता जा रहा है और एकदम से इतनी मौतें हो रही हैं, कभी डेली के डेली फजर के अजान में जो है इंतकाल का बताया जा रहा है बार बार। वो क्यों? क्योंकि शबान का चांद नजर आ चुका है और वो रात आने से पहले जितने भी मरने वाले होंगे वो मर जाएंगे। तो इसलिए इस रात को बिलखुसूस आप लोगों से और देखने वालों से कहूंगी कि पटाखे नहीं फोड़ने। जो पटाखे फोड़ते हैं ना, सबसे बड़ा गुनाह है। आपको पता है, ये लोगों ने हिंदुआनी रस्म रिवाज कर लिया है कि हिंदू अपनी होली में पटाखे फोड़ते हैं और दिवाली में पता नहीं क्या क्या करते हैं। तो वहां से लोगों ने कॉपी कर लिया है पड़ोसी मुल्क से कि हम भी अपनी शब बारात में फुलझड़ियाँ, पटाखे, पटारी बम, पता नहीं कौन कौन से बम ला के इतना फाड़ना शुरू कर देते हैं। तो इसका इतना बड़ा गुनाह है कि जो हमारे माँ बाप, रिश्तेदार, जितने भी नेक रूहें हमारे घर आ रही होती हैं, वो इन आवाज़ों से एक तो चली जाती हैं, और रहमत के फरिश्ते हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम जो उस साल की पूरी रहमतें सब कुछ, यानी कि किसके नसीब में कितना रिस्क लिखा जाएगा, किसकी उम्र लंबी होगी, किसको कितनी सेहतियाबी दी जाएगी, गोया कि हमारी ज़िंदगी का एक एक चीज़ उस दिन लिखी जाती है नए तरीके से। तो वो जब पटाखे फूटते हैं ना, तो फरिश्ते आवाज़ों से चले जाते हैं, घरों से निकल जाते हैं, फजर के वक्त आते हैं और निकल जाते हैं। तो इसलिए आप लोगों ने प्यारे बच्चों पटाखे नहीं फोड़ने, ठीक है। नफली इबादत करनी है उस रात जितना हो सकेगा। अभी आने ही वाली है अस्तगफार, आप सब ने अपनी ज़बानों पे रखना है। अस्तगफार, गुस्ल करना है, पाक साफ होकर कब्रिस्तान जाना है। कब्रिस्तान में जितने आपके लोग लवाकिन कब्रों में मदफन हैं, उन सब से उनके पास जाके एहसाले सवाब करना है। और फिर जब घर आना है, मुस्तफ़ा अमान करीम जितने भी बच्चे हैं और जो देखने वाले हैं, उनको भी ये कहा जाता है, कह रही हूँ कि आप लोगों ने भी अपने घरों में यही अमल करना है। प्यारी बच्चियों, आप लोगों ने भी कि दुरूद की महफिल तो हमेशा ही सजती है, लेकिन उस रात आपने अस्तगफार की महफिल सजानी है। हर वक्त ज़बान पे अस्तगफार पढ़ते रहना है कि कहीं ऐसा ना हो कि इस शब बारात में हमारा पत्ता झड़ जाए, ठीक है। चलते हैं अपनी महफिल को आगे इख्तिताम पे लेके जाते हैं। इख्तिताम से पहले पढ़ेंगे हम सलाम। सलाम पढ़ने से पहले हुजूर को बुलाएंगे, तो सब मिलकर बाआवाज़ बुलंद पढ़े, सरकार आ रहे जाओ बेसहारो, सरकार आ रहे हैं। उठ जाओ बेसहारो, सरकार आ रहे हैं। तो अब सलात और सलाम पेश किया जाएगा। किबला रुख उधर की तरफ, थोड़ा बच्चे भी किबला रुख खड़े हो जाए, क्योंकि सलाम का मकसद क्या है, हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में सलाम पेश किया जाएगा। और आज जुम्मे का दिन है, और जुम्मे के दिन हम ये तसव्वुर करेंगे कि हुजूर के सामने, जाली मुबारक के सामने खड़े होके सलाम पेश कर रहे हैं। ताजदारे हरम करोड़ों दुरूद और सलाम, ताज
الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله بحق لا إله إلا الله حق لا إله إلا الله حق لا إله إلا الله محمد رسول الله إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم. سب بیٹھ جائیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم. یا اللہ یا الہ العالمین یا رحمن الرحیم یا رب کریم یا رب ذوالجلال تیرے اس پیارے مدرسے میں جو کچھ بھی پڑھا گیا ہے یا اللہ تیرے اس پیارے مدرسے میں ایک چھوٹی سی مختصر سی حضور سرکار کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان میں محفل سجائی گئی. یا اللہ اس کا بالخصوص یا اللہ اس کا ثواب حضور پر نور رونق آ رہے محمد خدا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ہوئے پاک تک پہنچے. یا اللہ یا الہ العالمین اس کا ثواب یا باری تعالیٰ بالخصوص حضور کے خلفائے راشدین تک اس کا ثواب پہنچے. یا باری تعالیٰ اس کا ثواب بالخصوص اہل بیت تک اس کا ثواب پہنچے. یا باری تعالیٰ اس کا ثواب بالخصوص حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ازواج مطہرات تک پہنچے. یا اللہ اس کا ثواب 1,24,000 پیغمبران دین کے ہوئے پاک تک اس کا ثواب پہنچے. یا باری تعالیٰ اس کا ثواب مومن والمسلم والمسلمات کے ہوئے پاک تک اس کا ثواب پہنچے. یا اللہ یا الہ العالمین یا رحمن الرحیم یا رب کریم ان بچوں کے حافظوں میں تیزی عطا فرما. یا باری تعالیٰ اول خیر و آخر خیر و باطن خیر و ظاہر خیر و خیر یہ خیر ہو. یا اللہ یا الہ العالمین یا آمین آمین کی صدا بلند ہے جس کی بھی آمین تجھے پسند آ جائے اس کے صدقے میں ہماری اس محفل کو قبول فرما لے. یا باری تعالیٰ اس محفل کی تیاری میں بچوں نے جو محنت کی ہے اس محنت کو رائگاں نہ جانے دینا حبیب پاک کے صدقے سے اپنی بارگاہ میں قبول فرما لینا. یا باری تعالیٰ یا الہ العالمین بچوں کے دلوں میں عشق محمدی خوب چکے. یا باری تعالیٰ ان کے دلوں میں محبت عطا فرما. یا باری تعالیٰ یا الہ العالمین ان کے حافظوں میں یا باری تعالیٰ ان کے دلوں میں یا باری تعالیٰ ان کے جسم میں ان کے روح میں نظام مصطفیٰ عائشہ ہو سکے. یا باری تعالیٰ ان کی نس نس میں اللہ اللہ کہے. یا باری تعالیٰ ان کی نس نس اللہ اللہ کہے. یا باری تعالیٰ ان کے اندر شیطان سرایت نہیں کرے بلکہ تیری محبت سرایت کرے. یا باری تعالیٰ یا الہ العالمین جو میرا مقصد ہے کہ میرے ہر بچہ طالب علم یا باری تعالیٰ تیری راہ میں نکلے. یا باری تعالیٰ تیرا چاہنے والا بن جائے عاشق رسول بن جائے عاشق اولیاء اللہ بن جائے. یا باری تعالیٰ عاشق اہل بیت بن جائے. تو یا باری تعالیٰ میں مجھ ناچیز کی یہ دعا قبول فرما لینا. یا باری تعالیٰ ان بچوں کو 5 وقتہ نمازی بننے کی توفیق عطا فرما. یا باری تعالیٰ ان کو بڑوں کا ادب کرنا سکھا. یا باری تعالیٰ سچ بولنے کی عادت بنا. یا باری تعالیٰ یا الہ العالمین یا رب کریم یا باری تعالیٰ اپنے والدین کا فرما بردار بچہ بننے کی توفیق عطا فرما. یا باری تعالیٰ ان کو قرآن سے محبت کرنے کی توفیق عطا فرما. یا باری تعالیٰ یہ قرآن کی تعظیم کر سکے. یا باری تعالیٰ یا الہ العالمین یا رحمن الرحیم یا رب کریم ہم بہت گناہ گار ہیں بدکار ہیں تیرے پیارے محبوب کے امتی ہونے کے ناطے. یا باری تعالیٰ یا اللہ ہمیں مانگنے کا ڈھنگ نہیں آتا پر تو دیتا بہت اچھے انداز کے ساتھ ہے. یا باری تعالیٰ یا باری تعالیٰ ہر جمعے ہم اسی طرح محفل سجاتے رہیں. یا اللہ اور یا باری تعالیٰ ہماری اس محفل کو جو لوگ دیکھ رہے ہیں ان کی بھی جائز مرادوں کو تم قبول فرما لینا. یا باری تعالیٰ اس مدرسے میں دن دگنی رات چگنی ترقی عطا فرما. جن بچوں کے پیپر ہو چکے ہیں ہو رہے ہیں اور جن کا رزلٹ آنے والا ہے یا باری تعالیٰ ان کو کامیابی عطا فرما. یا باری تعالیٰ ہادی ایان کا بہت اچھا رزلٹ آئے. یا اللہ ان کو اور عروج و ترقی عطا فرما. یا باری تعالیٰ جب رضا کا عالم ہو سامنے دیدار مصطفیٰ ہو اور زبان پر جاری ہو بحق لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ.
إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم. پانی آ جائے فریج میں جلدی جلدی آئے بیٹا. ہاں دونوں ایسے کرتے ہیں. مہانور آپ ایان جلدی آئیے جلدی آئیے. دیجیے دیجیے آئیے بھائی کھڑے ہو کے دیجیے. صاف پیچھے سے آئیے. فضل پیچھے سے آئیے. ایان آٹو آپ جیب میں ڈالو نا. آئیے ابھی ادھورا چلیے جلدی آئیے. آئیے بھیا دونوں ہاتھ سے آئیدہ آئیدہ بھیا مائیے آئیے ملائکہ جھکائیے. طریقے سے لیتے ہیں نا. سب آتے رہیے سب اپنی باری خود آتے رہیے. آئیے مرانی نا. باجی ان کو دے دیں ان کا بسکٹ اس میں رکھ بھائی کو